बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। देखिए, पाकिस्तान की जो अदालतों के जज साहिबान हैं, जाहिर है उन्होंने अपनी मर्जी से फैसले दे रहे हैं और पाकिस्तान की आवाम क्या चाहती हैं, और जज साहिबान जो हैं वो फैसले महफूज कर लेते हैं। फैसले महफूज करके कहाँ रख देते हैं, तो जाहिर है वहां पे पाकिस्तान के लोगों का कोई इख्तियार नहीं चल सकता और पाकिस्तान के लोग कुछ नहीं कर सकते। अब पाकिस्तान के लोग क्या कर सकते हैं इमरान खान के लिए, या उनके दिल में इमरान खान के लिए क्या है? जैसे ही उनको मौका मिलता है वो उसका भरपूर हक अदा करते हैं, और उसके बाद वो जो मंसूबा साज हैं, वो जो इस मुल्क में असल ताकत वाले हैं, उन सब के लिए परेशानी में फिर इजाफा हो जाता है। लगता यह है कि अब इलेक्शन फिर दूर हो गया है, लगता यह है कि इमरान खान की जमानत मजीद जो है उसके अंदर ताखीर का शिकार होगा। अब एक बार फिर अवाम की अदालत ने इमरान खान को सुरखरू किया है, और ऐसा सुरखरू किया है कि और उस मौके के ऊपर किया है और उस जगह से किया है जहां पे मेरा ख्याल है कि वो जो लोग नवाज शरीफ को समझा रहे हैं कि आप पाकिस्तान ना आए, अभी माहौल साजगार नहीं है, हालात बदल चुके हैं, पाकिस्तान बदल चुका है, अब आपकी मर्जी है, आप आना चाहते हैं तो वो कर लीजिए। अब मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि थोड़े अरसे के बाद जो है वो कोशिश की जाती है, चेक किया जाता है, और अवाम फिर अपना फैसला सुना के एक बार फिर परेशानी का शिकार कर देते हैं। आपको याद होगा, मैंने आपको एक दो रोज पहले बताया था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने मीडिया से रेलिवेंट एक ज़ाब्ता अखलाक जारी किया है, और उसमें सोशल मीडिया भी है, दीगर भी है। उसके अंदर एक लाइन बड़ी इंपॉर्टेंट थी। उसमें एक लाइन ये थी कि इलेक्शन से मुतालिक सर्वेज नहीं किए जाएंगे, एग्जिट पोल्स नहीं किए जाएंगे, और इस किस्म की बातें थी। उसके पीछे मकसद क्या था? मकसद बहुत सादा था, और मकसद ये था कि लोगों की राय जो है वो नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उनके ख्याल में जब लोग राय देते हैं तो लोगों की राय से दूसरे लोगों की राय बनती है। अब वो बेचारे सच्चे भी हैं, और अब समझ भी आ रही है कि वो सारी की सारी इस किस्म की जो पाबंदियां हैं वो क्यों लगा रहे थे। मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। अब अक्टूबर है और नवाज शरीफ ने आज से तीसरे दिन 21 अक्टूबर को पाकिस्तान आना है। अब लाहौर के अंदर और बाकी जगहों के ऊपर 1 अक्टूबर से 15 अक्टूबर तक, यानी पिछले जो अभी आज से 3 दिन पहले तक एक सर्वे हुआ है। मैं सबसे पहले आपको बताना ये चाहता हूं कि अगर देखा जाए इमरान खान की जो मकबूलियत है लाहौर शहर के अंदर, जहां पे नवाज शरीफ ने आना है, और जो मुस्लिम लीग नून कहती है जी हमारा शहर है, उस शहर के लोग किसके साथ हैं। और मैं आपको एक और बात बताऊं, जो लाहौर शहर है वो पंजाब की सियासत का फैसला करता है, और आप जानते हैं कि पंजाब की सियासत जो है वो पाकिस्तान की सियासत के अंदर एक बहुत असर और रसूख रखती है। आबादी बड़ी है, सूबा बड़ा है, उसकी वजह से कौमी असम्बली की सीट्स हैं, पंजाब असम्बली की सीट्स हैं। जिसके पास पंजाब गवर्नमेंट होती है, आपके पास विफाकी विफाकी हुकूमत हो या ना हो, आप पंजाब की बुनियाद के ऊपर भी पूरे पाकिस्तान को जो है वो चला भी सकते हैं और कंट्रोल भी कर सकते हैं। ये हकीकत है। अब लाहौर के अंदर जो सर्वे हुआ है वो रिपब्लिक जो पॉलिसी थिंक टैंक है उनके मुताबिक जी फर्स्ट से जो 1 अक्टूबर है कि वो इस दौरान उनसे पूछा गया, इमरान खान से मुतालिक पूछा गया, नवाज शरीफ, शहबाज और मरीम नवाज के मुतालिक, और आप हैरान इस बात के ऊपर हो जाएंगे कि एक जानिब इमरान खान है और दूसरी जानिब शरीफ खानदान के तमाम अफराद, जिसमें नवाज शरीफ भी शामिल हैं, जिसमें शहबाज शरीफ भी शामिल हैं, जिसमें इवन मरीम नवाज जिसको वो क्राउड पुलर कहते हैं, और वो इमरान खान के आधे के भी बराबर नहीं है। अब चले उनके मुताबिक जी लाहौर शहर के अंदर पूछा गया कि मकबूलियत के हवाले से तो 62% 62% लोगों ने इमरान खान के हक में वोट दिया है, और वो इमरान खान को पसंद करते हैं। और लाहौर शहर के अंदर रिपब्लिक जो है पॉलिसी वाले, उनके मुताबिक इमरान खान की मकबूलियत 62% है। चलें, अब इसके मुकाबले में 62% का हाफ जो है वो 31% होता है, तो मरियम नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ मिलकर 31% तो कर सकते हैं। लेकिन आप हैरान इस बात के ऊपर होंगे कि लाहौर शहर में इनकी मकबूलियत इमरान खान से आधी भी नहीं है, और रिपब्लिक पॉलिसी के मुताबिक जो उनका सर्वे है उनके मुताबिक नवाज शरीफ की, शहबाज शरीफ की, मरियम नवाज की जो लाहौर में मकबूलियत है वो 21% है। 21% का मतलब यह है कि अगर आप इसको चलें डबल कर लेते हैं तो ये 42% बनता है। 42% का मतलब यह है कि इमरान खान अगर 62% के ऊपर है तो फिर भी 20% का फर्क है। इससे आप अंदाजा लगा लीजिए कि लोग क्या सोच रहे हैं। अब लाहौर के अंदर इस कौमी असम्बली की 14 सीट्स है,
اور NA 117 سے NA 130 تک کے حلقے ہیں جہاں پہ نواز شریف الیکشن لڑتے ہیں، شہباز شریف الیکشن لڑتے ہیں، اور شریف خاندان کے آبائی حلقے اس میں شامل ہیں۔ آپ کو پتا ہے کہ لاہور شہر نے آج کا جو سروے ہے ان کے مطابق وہ مسلم لیگ نون کو کتنی سیٹیں جتوائیں گے اور پاکستان تحریک انصاف کو کتنی سیٹیں جتوائیں گے۔ 14 سیٹوں میں سے لاہور کے اندر حالیہ سروے کے مطابق، اور آپ نے یہ بھی یاد رکھنا ہے یہ اس وقت کی صورتحال ہے جب مسلم لیگ نون کو کھلی چھوٹ ہے اور پاکستان تحریک انصاف کو تو جلسہ کرنے کی بھی اجازت نہیں ہے۔ ان کے مطابق لاہور کی 14 سیٹس میں سے اس وقت جو ہے وہ 7 سیٹیں ایسی ہیں جو ون سائیڈڈ ہیں۔ 7 سیٹوں کے اوپر پاکستان تحریک انصاف بغیر کسی مشکل کے یہ سیٹیں جیت جائیں گی۔ ان کے مطابق مسلم لیگ نون صرف 2 ایسی سیٹیں ہیں جہاں پہ کلیئرٹی کے ساتھ آ رہا ہے، لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہاں سے مسلم لیگ نون جو ہے وہ جیت جائے گی، جس کا مطلب یہ ہے کہ 7 اور 2 جو ہے وہ 9 سیٹیں بنتی ہیں، یعنی 7 جو ہیں آپ یوں سمجھیے کہ پاکستان تحریک انصاف کی ہیں اور 2 مسلم لیگ نون کی ہیں۔ اب پیچھے رہ گئی 5 میں سے بھی اس حوالے سے بتایا گیا ہے کہ بہت سخت مقابلہ ہے، اور جس شہر میں اگر عمران خان کی مقبولیت 62% ہو تو اس مقابلے میں کمپٹیٹیو سیٹس جو بتائی گئی ہیں کہ 5 کے اوپر مقابلہ ہوگا، تگڑا مقابلہ ہوگا، یعنی تحریک انصاف کو اکثریت ہے اب بھی اور باقی سیٹوں کے اوپر مقابلہ ہے، تو آپ اس سے اندازہ لگا لیجئے کہ صورتحال کس طرف جو ہے وہ بنتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے اور کیا صورتحال ہے۔ ہاں، اس شہر لاہور کے اندر آج مسلم لیگ نون جو ہے شام 5 بجے لاہور کے ایک نجی ہوٹل کے اندر نواز شریف کی وطن واپسی کو لے کے اپنا ترانہ جو ہے وہ جاری کرے گی۔ اب اگر ان کو لگتا ہے کہ پارٹی ترانہ جاری کرنے سے ان کی مقبولیت جو ہے وہ بہت آگے چلی جائے گی تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں کہ عمران خان کو تو ریلیف نہیں مل رہا، عمران خان کی تو ضمانتیں نہیں ہو رہی، لیکن آج خبر آئی ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں ان کی جو حفاظتی ضمانتیں اور باقی ہیں وہ آج جسٹس عامر فاروق صاحب کی جو اسلام آباد ہائی کورٹ ہے وہاں پہ دائر کی جائیں گی۔ ایون فیلڈ، العزیزیہ، ایون توشہ خانہ کے اندر حفاظتی ضمانت، اور اب آپ دیکھیں گے جس طرح میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان کے لوگ جو ہیں ظاہر ہے کہ وہ عدالتی نظام کو تو کچھ نہیں کر سکتے، نہ ان کے کنٹرول میں ہے۔ اب جج صاحبان جو ہیں وہ اپنی مرضی سے فیصلے دیتے ہیں یا اس ملک کے اندر جو فیصلے کروانے والے ہیں وہ فیصلے کرواتے ہیں، لیکن اس وقت اصل بات یہ ہے کہ عمران خان کو اگر ضمانتیں نہیں ملتی یا عمران خان کے ساتھ یہ سلوک کیا جاتا ہے اور اس کے مقابلے میں جو نواز شریف ہیں ان کو یہ سب کچھ ملتا ہے، تو میرے خیال سے یہ بھی عمران خان کی ایک مدد ہوگی۔ بھلا کیسے؟ پاکستان کا جو عام آدمی ہے وہ باشعور ہے، وہ چیزوں کو سمجھتا ہے، وہ خبروں کو دیکھتا ہے، وہ چیزوں کو تجزیہ کرتا ہے، تو وہ کہے گا کہ آخر کیا وجہ ہے کہ نواز شریف اگر ڈیل کر کے نہیں آ رہے تو نواز شریف کو حفاظتی ضمانتیں کون دلوا رہا ہے؟ اگر عمران خان جو ہیں وہ ان سے ڈیل مانگ رہے ہیں یا عمران خان جو ہے وہ ڈٹے نہیں ہوئے تو پھر عمران خان کے اوپر اس قسم کے وہ نوازشات کیوں نہیں ہوتی؟ تو یہ وہ فرق ہے جو نواز شریف اور عمران خان کے درمیان میں۔ مثال کے طور کے اوپر مسلم لیگ نون نے کل ایک وہ ویڈیو جاری کی پھر سے، تو لوگوں نے پوچھا کیا پھر سے ڈیل؟ تو اسی طرح سے آپ دیکھنا یہ ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ تو ان کو تو پتا ہے کہ دیکھیے ان کے ساتھ کیا ہونے والا ہے یا ان کی کیا۔ آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں، چونکہ پریس کانفرنسز کا دور ہے، انٹرویوز کا دور ہے اور باقی چیزوں کا ہے، تو اب خبر آئی ہے کہ ملتان سے تحریک انصاف کے جو سابق وفاقی وزیر ہیں عامر ڈوگر صاحب جو ہیں انہوں نے تحریک انصاف چھوڑنے کا فیصلہ کر لیا ہے اور ان کا بھی اعلان جلد متوقع ہے، اور آج شاید ملتان میں رانا ثناولا جو ہیں وہ ہوں گے اور وہاں پہ مظفر گڑھ اور راجن پور سے کچھ لوگ جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے اندر شامل کروائے جائیں گے۔ لیکن کیا مسلم لیگ نون میں ان کی شمولیت کروانے سے سب اچھا ہو جائے گا؟ کیا لوگ قبول کر لیں گے؟ چلے کر کے دیکھ لیجئے، اگر پہلے تجربات آپ کے کامیاب نہیں ہوئے تو اس بار تجربہ کرنے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔